औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ब्रेकिंग ऑलवेज़ के साथ नाज़रीन इकराम, मैं हूँ फैसल सईद। उम्मीद करता हूँ आप जहाँ भी होंगे रब ताला की पनाह में आफियत से होंगे। सियासी पार्टियों की लिस्ट से पीटीआई का नाम गायब। हैरान कुन नया नाम खुद से इलेक्शन कमीशन ने दर्ज कर दिया। और इसके बाद पाक फ़ौज पाकिस्तान की मुआशी सरगर्मियों में मुआशी तरक्की के लिए फ्रंट लाइन पर आ गई। आर्मी चीफ का अहम खिताब, इस पर बात करते हैं। नाज़रीन, इंतखाबी जो इस वक्त मराहल हैं वो किस तरह से तय किए जा रहे हैं, किस तरह से वो हतमी मराहल में हैं, और इतनी बड़ी अहम जमात उसका सियासी पार्टियों के लिस्ट से नाम गायब कर देना और उसका हैरान कुन नाम पर तौर पर एक नया नाम जो है वो कप्तान के नाम के साथ सामने लाना, इस पर बात करते हैं। हैरान कुन बात है, मगर पहले जो बात की मैंने कि पाकिस्तान की मुआशी तरक्की के लिए ज़राई शोबे में पाक आर्मी जो है वो फ्रंट लाइन पर आकर जो है वो मुआशी चैलेंजेस से निमटने के लिए तैयार हो चुकी है। आज इसी सिलसिले में आपको मालूम है कि ग्रीन पाकिस्तान के नाम से जो इस वक्त एग्रीकल्चर के शोबे में तरक्की के हवाले से जो पाक फ़ौज है उसने कमान संभाली है, और गुज़श्ता दिनों इसका इफ्तिताह भी हुआ। और आज जो ख़िताब हुआ जिसमें वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ साहब भी थे, वो उनका ख़िताब क्या है, आर्मी चीफ़ का ख़िताब क्या है। आर्मी चीफ़ जो हैं जनाब सैयद आसिम मुनीर साहब ने इस अज़म का इरादा किया कि एक तो उन्होंने कहा कि मायूसी गुनाह है, ये प्रोपेगंडा है कि हमें कोई मुआशी चैलेंजेस जो हैं और खुदा न खास्ता पाकिस्तान की तरक्की जो रुक जाएगी, कभी नहीं रुक सकेगी। एग्रीकल्चर के शोबे में, ज़राअत के शोबे में पाक फ़ौज अपना भरपूर अदा करेगी और दोस्त ममालिक से इसमें इन्वेस्टमेंट के लिए उनसे सरमायाकारी करवाएगी, और इंशाअल्लाह बहुत जल्द पाकिस्तान जो है वो मुआशी तरक्की की राह पर गामज़न हो जाएगा। बड़ा अहम खिताब, बड़े उनकी मुदल्लल किस्म की, आपको मालूम है पाक फ़ौज के कमांडर जो हैं उनकी तकरीर कैसे हो सकती है। और मगर जो दूसरी तकरीर थी वो शहबाज शरीफ साहब का रोना धोना, मुआशी लिहाज से मंगना तंगना किस तरह से हमने किया। अब उनकी ये तो वो कह रहे हैं कि पाक फ़ौज हमारे शाना बशाना है, मुआशी तरक्की के लिए पाक फ़ौज जो है वो उसने कमान संभाल ली है, वो हमारी जो है मददगार साबित होगी। बात ये है कि पाक फ़ौज तो पाक फ़ौज है, वो तो हर शोबे में मदद करती है। सवाल ये पैदा होता है कि आपकी जो ये जमहूरी सो कॉल्ड जमहूरी हुकूमत है, इसकी कंट्रीब्यूशन क्या है। आप इतने महीनों से, बल्कि गुज़श्ता सालों को चले निकाल देते हैं, उसमें भी क्या हुआ, बेड़ा गर्क हुआ। अगर उन सालों में डेवलपमेंट हुई होती तो आज पाकिस्तान को इतने धचके ना लगते। जनाब शहबाज शरीफ साहब जो हैं वो ये बता दें कि उन्होंने इन 14 माह में पाकिस्तान को क्या दिया। उनके दौर में कारों की इंडस्ट्रीज़ बंद हो गई, यहाँ टेक्सटाइल इंडस्ट्रीज़ बंद हो गई, यहाँ लेबर जो है वो हमारी और जो प्रोफेशनल्स हैं वो मुल्क छोड़कर बाहर चले गए, गरीब की 2 वक्त की रोटी जो है वो छीन ली गई, आटे की मौत लोगों को मारा गया। और यह है गुर्बत का मजाक, और यह है मुआशी तरक्की जो इस गवर्नमेंट ने दी। और फिर आज जिस तरह से 64 अरब रुपए आपने सियासी रिश्वत बांटी है तरक्याती कामों के नाम पर, इस गरीब कौम की जेब से जो पैसा गया है, किस फ़राख दिली से आप अपने नुमाइंदगान में जो हैं अपने नुमाइंदों में बांट रहे हैं तरक्याती कामों के नाम पर। आप एक तरफ कशकोल लेकर एड़ी चोटी का जोर लगाते हैं, पाकिस्तानी कौम को सरनिगूं करके आप $1 अरब बमुश्किल लेते हैं जो अभी नहीं मिले, और आप फिर ये वो पैसे आने से पहले जो कौमी ख़जाने में मौजूद हैं, आप 64 अरब रुपए आप लोगों में, अपने जो लोग हैं उनमें तकसीम करते हैं ताकि इंतखाबात में पैसों की भरपूर किस्म से इसका मिस यूज़ किया जा सके। आर्मी चीफ जो हैं वो तो अपनी लाइन पर कायम रहेंगे,
آپ نے ان پر یہ کہہ کر ان کے ذمہ ڈال کر آپ خود اس ذمہ داری سے سبکدوش ہو گئے، اور جس طرح سے آپ یہ بندر بانٹ کر رہے ہیں پاکستان کی ترقی، زراعت کے شعبے میں ترقی پر اس بجٹ میں سے آپ نے کیا لگایا؟ یہ جو آپ نے بندر بانٹ کی ہے 64 ارب روپے کی، اس میں ترقیاتی شعبہ کون سا ترقیاتی شعبہ؟ زراعت کے شعبے میں ہم باہر سے امپورٹ کر رہے ہیں چیزیں، اور جو ہمارے پاس اس وقت قومی خزانے میں پیسے ہی نہیں کہ ہم امپورٹ کر سکیں، باہر سے کچھ چیز منگوا نہیں سکتے، ایل سیز کھلنی ہماری بند ہوئی ہیں۔ تو آپ آرمی چیف پر سارا بوجھ ڈال کر اگر بیٹھ گئے ہیں تو پھر حکومت فوج کو دے دیجئے تاکہ وہ بہتر طریقے سے چلا سکے۔ جب آپ نے یہ پیسے کی لوٹ مار کرنی ہے، خزانے کو اتنا نقصان پہنچانا ہے، اور الیکشنوں میں مس یوز کرنے کے لیے ترقیاتی کاموں کے نام پر آپ نے اتنے اربوں روپے جو ہے، کھربوں روپے جو ہے آپ نے بانٹ دینے ہیں، کوئی پیپلز پارٹی کو سلاب زدگان کے نام پر، کوئی ایم کے ایم کو بانٹ دیے، باقی اپنوں میں بانٹ دیے، اس قوم کا کیا بنے گا؟ تو کیوں نہیں پاک فوج، اگر آپ یہ کہہ رہے ہیں، اور جیسا کہ فوج تو کر رہی ہے اور وہ مزید کرے گی، انہوں نے جو لائن لے لی ہے وہ اپنے پروجیکٹ کو پورا کریں گے، تو آپ یہ سارے پاکستان کو جو آپ نے بیڑا غرق کر دیا فوج کے حوالے کر دیں تاکہ کچھ تو عوام کے لیے امید کی کرن پیدا ہو۔ یہ تو تھی جی آرمی چیف صاحب کا جو پاکستان کے حوالے سے ایک مصمم ارادہ ہے، اور شہباز شریف صاحب کی جو کلا بازیاں ہیں۔ دوسری طرف بہت اہم بات جو ہے وہ یہ ہے جی، الیکشن کمیشن آف پاکستان نے جو سیاسی پارٹیوں کی لسٹ جاری کی ہے، اس میں پاکستان تحریک انصاف کا نام ہی غائب ہے۔ یہاں سے یہ الیکشن کمیشن جو ہے مشکوک ہوتا ہے، جس پہ چیئرمین پی ٹی آئی ہمیشہ کرٹیسائز کرتے آئے ہیں کہ گورنمنٹ کی بی ٹیم کے طور پر کام کرتا ہے۔ اب یہ اتنی 130 150 کے لگ بھگ سیاسی پارٹیوں کے نام وہاں پر موجود ہیں، کسی اور سیاسی پارٹی کا اس میں سے نام کیوں نہیں غائب ہوا؟ اس پہ جو نام دیا گیا اس پہ بات کرتے ہیں، جو نام سامنے آ رہا ہے۔ یہ جو 14 جماعتیں، ان میں سے کسی جماعت کا نام غائب نہیں ہوا، باقی 150 جماعتیں جو ہیں ان میں سے کسی جماعت کا نام غائب نہیں ہوا۔ نام غائب ہوا ہے تو وہ پارٹی جس پر پابندی لگانے کی بات کی جا رہی ہے، جس کو دہشت گرد جماعت ڈکلیئر کر کے اسے بین کرنے کی بات کی جا رہی ہے، جس کے جو چیئرمین ہے، جس کا جو لیڈر ہے، اس کو آپ آؤٹ کرنے کی بات کریں، اور جس طرح کی پلاننگ مستقبل قریب میں آپ اس کو ترتیب دے چکے ہیں، اور ایسی صورتحال میں اس کا نام اس الیکشن کمیشن کی طرف سے اس لسٹ سے غائب کرنا، یہ بہت سارے جو آئندہ کے پلان ہیں ان کو ظاہر کرتا ہے۔ مگر ناظرین، بات یہ ہے کہ آپ کو معلوم ہے چیئرمین پی ٹی آئی کے نام کے سامنے جس پارٹی جو پارٹی رجسٹر ہے، اس میں پاکستان نہیں، لیبر قومی موومنٹ پاکستان تحریک سوری پاکستان تحریک انصاف کی بجائے چیئرمین پی ٹی آئی جو ہیں، یعنی اب وہ چیئرمین لیبر قومی موومنٹ کی پارٹی کے وہ چیئرمین ہیں۔ یہ نام کہاں سے آیا؟ کیا اس نام سے کوئی پارٹی پی ٹی آئی کے کسی لیڈر نے اس نام سے نئی پارٹی بنا لی ہے جس کا نام لیبر قومی موومنٹ ہے، وہ عمران خان کے نام کے سامنے جو ہے اس کا نام مینشن کیا گیا ہے؟ یہ غور طلب بات ہے اور بڑی ایک الارمنگ بات ہے، اور اس کا یقیناً پی ٹی آئی جو ہے وہ اس کا سخت نوٹس لے گی، اور ہو سکتا ہے بات سپریم کورٹ آف پاکستان تک پہنچ جائے۔ یہ ہے ناظرین ہمارے ملک کی کھیڈاں۔ یہ سارے ملک دیاں کھیڈاں نے جی، غریب سے کھیلا جاتا ہے، سیاسی پارٹیوں سے کھیلا جاتا ہے، ملک کی تقدیر سے کھیل کھیلا جاتا ہے، کھیل ہی ہے، اور یہ کھیل جو ہے کب تک کھیلا جائے گا؟ یہ ہم بچپن سے سنتے آئے، پاکستان نازک دور سے گزر رہا ہے اور یہ آج تک جاری ہے۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گا۔ پاکستان زندہ باد، پاک افواج پائندہ باد۔